बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं बिस्मिल इनसाइट। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से जिन घड़ियों का आपको इंतज़ार था वो इंतज़ार ख़त्म हुआ और इस वक्त तमाम तर ख़वातीन के लिए गवर्नमेंट की तरफ से 3 अहम नए प्रोग्राम जारी कर दिए गए हैं और इसमें 3 ही किस्म की ख़वातीन अहल हो सकेंगी। आज की इस वीडियो में हम आपको इन तीनों प्रोग्राम्स के मुताबिक बताएँगे और आपके बच्चों के वज़ाइफ़ के बारे में भी बताएँगे कि बहुत सी ख़वातीन का इस वक्त शिकवा है कि हमारे जो बच्चों के वज़ाइफ़ हैं वो अभी तक हमें नहीं मिल रहे। तो आज आपको ये बताया जाएगा कि आपके बच्चों के वज़ाइफ़ आपको कब से मिलना शुरू होंगे और कौन कौन से बच्चे हैं जिनके वज़ाइफ़ इस वक्त रोक दिए गए हैं। याद रहे कि इस वक्त बच्चों के वज़ाइफ़ में बहुत बड़ी परेशानी का सामना है तमाम वालिदैन को, तो उसकी वजह भी आपको बताई जाएगी कि वो आपके बच्चों के जो वज़ाइफ़ हैं आपकी किस गलती की वजह से रुके हुए हैं। और इस वक्त 13,500 रुपये की जो पेमेंट जारी करने वाली है गवर्नमेंट, उसमें भी बहुत ही बड़ी औरतों की तादाद जो है वो भी इस वक्त नायल हो चुकी है। उनकी लिस्ट भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। तमाम तर मालूमात आपको बताई जाएंगी और पीएमटी स्कोर 32 क्या चीज़ है और इसमें इजाफा किया जा रहा है या कम किया जा रहा है, इसके बारे में भी आपको तफसीलात से आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को हर सूरत में लाइक करें और हमें इसका कमेंट में जवाब दें कि आपको ये वीडियो हमारी कैसी लगी। और हमारी जितनी भी वीडियोज़ आती हैं इमदादी प्रोग्राम्स के मतलब, तो हम कोशिश करते हैं कि आपके जितने भी मसाइल उन पर रोशनी डाली जाए। तो अगर इसके बावजूद भी अगर कोई आपका मसला होता है तो आप हमें अपने कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं। जी नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले बात करते हैं उन ख़वातीन की जो कि इस प्रोग्राम में अब नई अहल होने वाली हैं। 3 किस्म की ख़वातीन जो कि अरसा 4-5 साल से इंतज़ार कर रही थीं कि उन्हें भी इमदादी रकम मिलनी चाहिए। वो भी गरीब घरानों से ताल्लुक़ रखती थीं, लेकिन उन्होंने बार बार सर्वे करवाया, उसके बावजूद भी उन्हें इस प्रोग्राम में शामिल नहीं किया गया था। तो उन ख़वातीन के लिए इस वक्त जो हमारी चेयरपर्सन हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की, डॉक्टर खालिदा परवीन साहिबा, और उनके साथ साथ जो इस प्रोग्राम को हेड कर रही हैं रुबीना खालिद साहिबा, वो दोनों की मुशावरत से इस वक्त ये चीज़ फ़ाइनल हो चुकी है कि जितनी ख़वातीन ने पहले सर्वे करवाया तो उनकी जांच पड़ताल की जाएगी और जिन ख़वातीन के मुकम्मल कागज़ात नहीं होंगे, मुकम्मल मालूमात नहीं होंगी, तो उन्हें दोबारा से इस प्रोग्राम में शामिल करने के लिए दरख्वास्तें देने का मौका दिया जाएगा। क्योंकि आपको ये चीज़ मालूम होनी चाहिए कि बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने बार बार सर्वे करवाया लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें इस प्रोग्राम में अहल नहीं किया गया। जब भी वो दोबारा बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम के ऑफ़िस में जाती हैं तो उन्हें यही कहा जाता है कि आपकी जांच पड़ताल जारी है या आप नाअहल हैं। हालांकि हकीकत में वो लोग इस प्रोग्राम के लिए अहल होते हैं और वो इंतहाई गरीब घराने की औरतें होती हैं। तो उनके लिए डॉक्टर रुबीना खालिद साहिबा ने ये मुकम्मल तौर पर ये तफसीलात जारी कर दी हैं कि उन्हें 2025 में लाजमी इस प्रोग्राम में शामिल किया जाएगा। क्योंकि आपको ये चीज़ वाज़े करते चलें कि डॉक्टर रुबीना खालिद साहिबा ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि हमारा 2025 का जो साल है ये हमारा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम से बहुत ही बड़ा साल गुज़रेगा। इसमें एक तो तमाम तर ख़वातीन को इमदादी रकम में इजाफ़ा करके दिया जाएगा, उसके बाद उनके बच्चों में की रकम में भी इजाफ़ा किया जाएगा और उसके साथ साथ बेनज़ीर हुनरमंद प्रोग्राम के ज़रिए से तमाम तर ख़वातीन को खुद घर बैठे हुनर के ज़रिए से पैसे कमाने का मौका दिया जाएगा, जिसके ज़रिए से तमाम ख़वातीन जो भी इस प्रोग्राम में अहल होंगी वो जिस काम से भी लगन रखती होंगी, जो काम करना चाहती होंगी, उन्हें उस काम के बारे में मुकम्मल तरबियत दी जाएगी और उसके बाद उस काम के लिए जितना पैसा दरकार होगा, जितनी मशीनरी दरकार होगी, वो भी हुकूमत पाकिस्तान अपनी तरफ से उन्हें मशीनरी भी देगी और उन्हें अपना कारोबार स्टार्ट करने के लिए मुकम्मल मौके फ़राहम किए जाएंगे। इसके लिए लाजमी है कि अगर आप इस तरह की मालूमात से बहरावार रहना चाहते हैं तो आपको ये चीज़ वाज़ेह होनी चाहिए कि जो हमारा चैनल है ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से डायरेक्ट जितनी भी मालूमात आती हैं वो आप तक पहुंचाता है। तो आप इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को लाजमी प्रेस कर दिया करें ताकि जैसे ही मालूमात आएँ आप तक जो बर वक़्त और बासानी पहुँच जाएँ। इसके बाद दूसरी कौन सी ख़वातीन हैं जिन्हें इस साल नई खुशखबरी मिलने वाली है, तो नाज़रीन मोहतरम इसमें वो ख़वातीन शामिल हैं जिनका डायनेमिक सर्वे में पीएमटी स्कोर 32 से कम रहा, लेकिन उसके बावजूद भी उनकी गलत मालूमात होने की वजह से
یا ان کے بچوں کی اسکول میں حاضری نہ ہونے کی وجہ سے ان کے بچوں کا وظیفہ بھی روک دیا گیا اور ان کا اکاؤنٹ بھی بلاک کر دیا گیا ہے۔ تو ان خواتین کے لیے اس وقت گورنمنٹ خود کام کر رہی ہے، انہیں اور ان عورتوں کو خود کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا مکمل پروسیس کر کے گورنمنٹ آف پاکستان انہیں اہل کر دے گی۔ ان کے لیے بھی بہت ہی بڑی خوشخبری اسی مہینے انشاءاللہ جنوری کے مہینے میں ہی انہیں مل جائے گی، اور اس کے بعد فروری سے ان کی 13,500 روپے کی پیمنٹ بھی ان کے اکاؤنٹس میں منتقل کر دی جائے گی۔ اس کے بعد تیسری اور اہم وہ خواتین ہیں جنہوں نے اپنا ڈائنامک سروے کروایا تو انہیں ان کا PMT سکور زیادہ ہونے کی وجہ سے نااہل کر دیا گیا، کیونکہ آپ کو یہ چیز معلوم ہونی چاہیے کہ گورنمنٹ اپنا فارمولہ ایک استعمال کرتی ہے جسے PMT سکور کہا جاتا ہے، جسے اگر ہم سادگی میں بولیں تو ایک غربت کا سکور بھی کہہ سکتے ہیں، یا پھر یہ ایک ایبریویشن ہے لفظ کا جو کہ پور میجرنگ ٹرانسپیرنسی کے نام سے جانا جاتا ہے، جس میں یہ چیز کلیئر کی جاتی ہے کہ یہ جو لوگ ہمیں سروے کروانے کے لیے ہمارے پاس آ رہے ہیں تو وہ کتنے غریب ہیں۔ اگر آپ کی ماہانہ آمدنی 50,000 روپے سے کم ہے تو پھر آپ کا PMT سکور 32 سے کم رہے گا، اور اگر اس کے یہ آمدنی 50,000 سے اوپر چلی گئی تو پھر آپ کا یہ PMT سکور جو ہے یہ 32 سے اوپر چلا جائے گا۔ تو اس وقت گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 50,000 روپے تک کی جو شرط تھی وہ آج سے 4 سے 5 سال پہلے رکھی گئی تھی، اور اس کے مطابق اس وقت جو مہنگائی کی شرح ہے اب 50,000 روپے میں گھر چلانا مشکل ہو گیا ہے، تو اس حد کو بڑھا کر 32 کی بجائے 35 کر دیا جائے، اور جو ماہانہ آمدنی ہے وہ 50,000 سے بڑھ کر پھر 60,000 ہو جائے گی۔ تو اس طرح جن خواتین کو PMT سکور 32 سے اوپر ہونے کی وجہ سے نااہل کیا گیا تھا، تو اس وقت یہ کام جاری ہے جن خواتین کو انشاءاللہ تعالی اسی مہینے کے آخر تک دوبارہ سے 8171 سے میسیج موصول ہو جائے گا کہ آپ کا PMT سکور کیونکہ 35 سے کم تھا اس لیے آپ کو اس پروگرام میں ایڈ کر دیا گیا ہے۔ ہم بھی گورنمنٹ آف پاکستان سے بارہا یہ التماس کر چکے ہیں کہ جن خواتین کا PMT سکور 32 رکھا گیا ہے تو وہ کیونکہ 32% کے حساب سے انہیں اپنا گھر مینیج کرنا مشکل ہے، تو اور مہنگائی کی شرح بہت بڑھ چکی ہے، تو ان کا PMT سکور 35 کر دیا جائے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ کوشش جاری ہے، جیسے ہی PMT سکور 35 فائنل ہو جائے گا تو آپ کو اس کے بارے میں بھی تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ PMT سکور تو بڑھا دیا جائے گا لیکن آپ کو اہل نہیں کیا جائے گا، تو اس کے لیے آپ کو دوبارہ سے سروے کروانا لازمی ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جیسا کہ ہم نے ویڈیو کے آغاز میں بتایا کہ 3 نئے اہم قسم کے پروگرام آنے جا رہے ہیں، تو ان میں سے ایک پروگرام کا تو ہم نے آپ کو پہلے ہی ذکر کر دیا کہ بے نظیر ہنرمند پروگرام کے نام سے ایک نیا پروگرام آ رہا ہے جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ جنوری کے مہینے سے ہی جس کا آغاز کر دیا جائے گا، اور جس کا سروے بھی انشاءاللہ تعالیٰ جلد ہی شروع کر دیا جائے گا۔ اس کے بارے میں ہم آپ کو پہلے فائنل کر چکے، اب آپ کو یہ بھی واضح کرتے چلیں کہ دوسری وہ خواتین ہیں جن خواتین کو گورنمنٹ نے معذوری کی بنا پر اپنی امدادی رقوم دینا شروع کر دی ہیں، اور ان خواتین کو 13,500 کی بجائے 18,000 روپے کی رقم دی جائے گی، اور وہ معذور خواتین اپنے معذوری کے شناختی کارڈ نادرا سے بنوائیں گی، تو حکومت پاکستان نادرا سے ہی آپ کا ڈیٹا اکٹھا کر لے گی، اور نادرا کے ڈیٹا کے مطابق جتنی معذور خواتین ہوں گی ان کو ان کے مطابق ہی پیمنٹ کی جائے گی۔ اگر وہ 13,500 روپے کی پیمنٹ وصول کر رہی ہیں تو پھر انہیں 18,000 دیے جائیں گے، اور اگر انہیں کسی قسم کی کوئی پیمنٹ نہیں کی جا رہی تو پھر بھی انہیں 18,000 روپے کی پیمنٹ کی جائے گی۔ ہاں، یہ بھی واضح کرتے چلیں کہ اگر ان خواتین کے بچے ہوں گے تو ان کو وظائف ڈبل دیے جائیں گے۔ یہ بات بھی آپ کو واضح طور پر ہم بتاتے چلیں کہ معذور خواتین کے جتنے بھی بچے اسکولوں میں پڑھتے ہوں گے ان کی قسط بھی ڈبل کر دی جائے گی، اگر انہیں قسط نہیں مل رہی تھی تو پھر بھی انہیں قسط لازمی دی جائے گی۔ ہاں، یہ چیز واضح کرتے چلیں کہ جو خواتین بعض اوقات ایسا ہے کہ وہ معذور ہیں لیکن ماشاءاللہ وہ طاقتور گھرانوں سے تعلق رکھتی ہیں، تو ان خواتین کو اس پروگرام میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ یاد رکھیں کہ جب بھی آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں سروے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کے نام پر اگر کسی کی کوئی ایکسٹرا چیز موجود ہے، جیسا کہ لوگ کسی اور کے نام پر کار کروا دیتے ہیں ان کے نام پر، یا زمین نام ہوتی ہے جس سے آپ کو فائدہ نہیں پہنچ رہا ہوتا،
تو اس طرح کی اضافی چیزیں اگر آپ کے نام پر ہوں تو وہ فوری طور پر اپنے نام سے خارج کروایا کریں، اس کے بعد بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں اپنا سروے کروایا کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ لازم بتاتے چلیں کہ اس وقت 13,500 کی بجائے 10,500 کی جو آخری قسط تھی وہ جاری ہے۔ اپنی قسط وصول کرنے کے لیے آپ اپنے قریبی کیمپ سائٹ پر تشریف لے کر جائیں یا پھر 8171 پورٹل کے ذریعے سے اپنی پیمنٹ چیک کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہمیں دی اجازت، انشاءاللہ نئی معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔